अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम उर्दू सॉन्ग ज़बान है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोग की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजर रही होगी। तो मज़ीद बढ़ते हैं एक दो और अशार की तशरीह की तरफ, लेकिन मेरे चैनल पर नए हार आने वाले उनको चाहिए कि इस चैनल को सब्सक्राइब करो, घंटी के बटन दबाएँ ताकि मेरी हर वीडियो आपको वक्त पर पहुँचती रहे और कमेंट्स में भी कुछ ना कुछ लिखते रहे। और जो अशार मैंने अपलोड नहीं की हुए, जिन अशार की तशरीह मैंने अपलोड नहीं की हुई, तो उनके हवाले से ज़रूर मुझे आगाह कीजिएगा और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि मैं वीडियो के दौरान में भी कुछ ऐसी बातें कह जाता हूँ जो आपके लिए बड़ी फ़ायदे की बात होती हैं, आप लोगों के लिए बड़ी यानी फ़ायदे की बातें हो सकती है, लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अच्छा, ये बढ़ते हैं मज़ीद अशार की तशरीह की तरफ। और ये शेर कौन सा है? शेर यह है, मोहब्बत में नहीं है फ़र्क मरने और जीने का, उसी को देख देख कर जीते हैं जिस काफिर बेदम निकले। मोहब्बत में नहीं है फ़र्क मरने और जीने का, उसी को देख कर जीते हैं जिस काफिर बेदम निकले। जीने का मतलब यहाँ पे यह लफ्ज़ी मानी मुराद है, मतलब ये खुश होना, और ये ने जो मरने और जीने के वो लफ्ज़ी मानी मुराद लिए जाते हैं। और उसी को देख कर जीते हैं, जीते का मतलब इन्हें खुश होना, यानी जब हम किसी को खुश होकर देखें तो हम जीते हैं। जिस काफिर में दम निकले, काफिर का मतलब यहाँ पे यानी महबूब है, दम निकलने का मतलब मोहब्बत करना। इस शेर का जो मुख्तसर मतलब है, जो मफहूम है, वो कुछ इस तरह से है कि मोहब्बत में मरने और जीने का फ़र्क ख़त्म हो जाता है, मिट जाता है। और जिस काफिर महबूब पर हम मर जाते हैं, यानी जिस पे हम मरते हैं, उसी की वजह से हम यानी हमारी ज़िंदगी कायम व दायम है। शायर इस शेर में हमें कहना ये चाहते हैं, मिर्ज़ा गालिब इस शेर में अपनी बेबसी और मजबूरी का इजहार भी करते हैं, साथ साथ कभी क्या कहते हैं, कभी क्या कहते हैं। लिहाजा इन बातों के हवाले से थोड़ा ये सोचना चाहिए कि सोच सकनी चाहिए कि मोहब्बत का खेल बड़ा अजीब व गरीब खेल होता है। मतलब यानी इसमें जिस तरह क्रिकेट खेल वगैरह लोग कहते हैं, फ़ुटबॉल खेलते हैं, तो ये उनकी तरह खेल नहीं है, लेकिन उनका यानी उनका जो मैदान होता है उसमें भी कभी हार जीत का फ़ैसला हो जाता है। तो इसी तरह ये भी उनकी तरह एक खेल है। ये खेल जो शख्स भी खेलता है उसके लिए मौत और हयात का फ़र्क जो होता है वो मिट जाता है। वो मोहब्बत में मुब्तला हो जाते हैं, और वो जब मुब्तला हो जाते हैं, ज़ाहिरी बात है कि वो उसमें मुब्तला होकर यानी उनके लिए मरने जीने का फ़र्क वो क्या होता है, वो ख़त्म हो जाता है। हमने भी एक महबूब से दिल लगाकर मोहब्बत का एक खेल शुरू किया हुआ है, जिसके बाद हमारी हालत ये हो गई है कि इस महबूब को देखकर हम जीते हैं। इस महबूब को देखकर हम जीते मतलब ये नहीं, उनकी ज़िंदगी जब वो खुश हो तो हम भी खुश होते हैं, और उसकी वजह से हमारे जिस्म जान का रिश्ता कायम व दायम है। यानी हमारी जो जान का रिश्ता है वो उनकी वजह से कायम व दायम है। जिस काफिर पे हमारा दम निकलता है, यानी जिस महबूब से हम मोहब्बत करते हैं, वही महबूब और उसका दीदार हमारी ज़िंदगी का यानी एक कीमती सरमाया होता है। ज़ाहिरी बात है कि दुनिया की जो ज़िंदगी होती है तो वो कभी कभार बड़ी कठिन ज़िंदगी भी होती है, कभी ऐसी ज़िंदगी भी होती है कि जिसमें इंसान को सारी सहूलतें होती हैं वो उनके पास होती हैं, मतलब इन्हें बंगले की जो ज़रूरत होती है, गाड़ी की ज़रूरत होती है, या इसी तरह पैसों की जो ज़रूरत होती है, सारी सहूलतें अगर किसी को मुहैया हो, किसी को अवेलेबल हो, तो उनकी ज़िंदगी अच्छी गुजरती है। लेकिन असल में मैं अगर आपको बता दूँ, ज़िंदगी में कभी कभार यानी ये पुराने दौर के जो शोरा होते थे तो उन कहते थे कि हमारा महबूब ऐसा है, हमारा महबूब वैसा है। बहुत सारे लोग ये तख़यलाती अंदाज़ को अपना कर यानी वो ख्याल ही ख्याल में शेर कहते चले जाते थे, और उनका यही एक तरीका होता था। इन्हें मिर्ज़ा गालिब इनकी जो शायरी है तो इसमें एक कभी कभार यानी अगर दर्द की बात भी हो तो वो किसी ऐसे तरीके से वो मतलब इख्तियार करते हैं, कह जाते हैं कि लोगों को बुरी बात भी मालूम नहीं होती है और लोगों को पता भी चल जाता है कि इनकी ज़िंदगी कैसी गुजर गई थी। बहरहाल जब इस शेर की जो तशरीह है वो मुकम्मल हो गई है, आखिरी शेर की तशरीह की तरफ बढ़ते हैं। इस शेर के हवाले से अगर मैं आपको एक शेर दो अगर आपको मैं सुना दूँ, एक शेर ये है कि एक सी शोखी दी है, एक सी शोखी दी है खुदा ने हुस्न इश्क को, एक सी शोखी दी है खुदा ने हुस्न इश्क को, फ़र्क बस इतना है वो आँखों में है ये दिल में है, वो आँखों में है ये दिल में है। एक शेर अगर आप और भी नेट कर लें, लेकिन मेरे ख्याल में ये भी काफ़ी है।
ایک شعر اور ہے کہ اسے مرنا بھی مشکل ہے اسے جینا بھی مشکل ہے، اسے مرنا بھی مشکل ہے اسے جینا بھی مشکل ہے، جو تم کو دیکھ کر جیتا ہو اور تم پر ہی مرتا ہو۔ بہرحال اس شعر کی تشریح مکمل ہو گئی ہے، آخری شعر کی تشریح کے طرف بڑھتے ہیں۔ آخری شعر کیا ہے؟ کہاں میں خانے کا دروازہ غالب اور کہاں واعظ۔ میں خانہ یعنی شراب خانہ، دروازہ ڈور، غالب اور کہاں واعظ، واعظ وعظ کرنے والا، نصیحت کرنے والا جو پرہیزگار ہوتا ہے۔ پر اتنا جانتے ہیں کل وہ جاتا تھا کہ ہم نکلے۔ اس شعر کا جو مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ اے غالب کہاں شراب خانہ اور کہاں واعظ کی باتیں، مگر میں صرف اتنا ہی جانتا ہوں کہ کل میں جب شراب خانے سے باہر نکل رہا تھا، میں شراب خانے سے باہر نکل رہا تھا، شراب جب میں نے پی لیا تھا اور جب میں باہر نکل رہا تھا تو اس وقت وہ واعظ جو مجھے نصیحتیں کرتے تھے وہ اندر داخل ہو رہے تھے۔ اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ انہوں نے تھوڑا سا ان پہ ایک چھوٹ بھی کی ہوئی ہے، اور چھوٹ یہ کی ہوئی ہے کہ اس وقت یعنی اس کا مطلب یہ بھی نکلتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ وہ دو قسم کی رائے رکھتے ہیں، وہ کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہے۔ بہرحال اس شعر کی تشریح کی طرف آپ لوگوں کو لیے چلتا ہوں، آپ کو انشاءاللہ آپ کے سمجھ میں یہ تشریح بیٹھ جائے گی انشاءاللہ۔ شعر میں ریاکاری، منافقت اور وہ لوگ جو منافقت والے، جو لبادہ ہوتا ہے، جو مطلب یعنی ایک عکس یا جو لبادہ ہوتا ہے وہ اڑ لیتا ہے اور دورخی چال وہ چلاتے ہیں۔ اسی طرح کہنا یہ چاہتے ہیں کہ شراب خانے کا وہ لوگ رخ کرتے ہیں، وہ لوگ جو شراب پیتے ہیں تو شرابی وہ ہوتے ہیں، اور وہ کیا ہوتے ہیں، وہ شراب کی طرف یعنی وہ رخ کرتے ہیں، وہاں چلے جاتے ہیں۔ لیکن اس کے جو برعکس جو اور لوگ جو زاہد ہوتے ہیں، پرہیزگار ہوتے ہیں، پرہیزگار مطلب یعنی اپنے گناہوں سے لوگ خود اپنے آپ کو بچاتے ہیں، نیک لوگ اور نصیحت کرنے والوں کا شراب خانے کے ساتھ یعنی کوئی تعلق نہیں ہوتا، کوئی واسطہ نہیں ہوتا۔ یعنی اس دنیا میں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ایک لوگ وہ ہوتے ہیں جو گناہ پہ گناہ کر کے چلے جاتے ہیں، آگے ان کی زندگی گزرتی چلی جاتی ہے، آخر میں ان کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ میں نے جو زندگی گزاری ہوئی ہے، یہ زندگی تو میں نے بڑی بری زندگی گزاری ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ کے احکام کو میں نے پائمال کیا، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے جو طریقے تھے، جو خوبصورت طریقے تھے، مطلب زندگی گزارنے کے جو احکام ہیں، جو سنت طریقے تھے، میں نے ان پہ عمل نہیں کیا، میں عمل پیرا نہیں رہا، لہٰذا ابھی وہ پھر توبہ کرتے ہیں۔ تو اس توبہ سے پہلے انسان کو توبہ کرنا چاہیے تاکہ وہ ان کے سارے گناہ مٹ جائے، ختم ہو جائیں۔ لیکن یہاں پہ شعر کا مطلب کیا ہے؟ شعر یہاں شراب خانے کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ وہ شخص جو مجھے نصیحتیں کرتا تھا اور جو پرہیزگار بنا ہوا تھا، مجھے کہتا کچھ تھا اور وہ کرتا کچھ اور تھا۔ بہرحال یہاں پہ شعر کہنا یہ چاہتے ہیں کہ بلکہ ایسے لوگ تو دوسروں کو شراب خانے جانے سے روکتے ہیں، یعنی پرہیزگار لوگ جو ہوتے ہیں تو وہ جب کسی جگہ برا کام دیکھیں تو وہ ان کو روکتے ہیں۔ جس طرح اس کے حوالے سے یہ بات بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کلام میں یہ ارشاد ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، امر بالمعروف و نہی عن المنکر۔ امر یعنی نیکی کے حوالے سے یعنی بات کرنی چاہیے اور گناہوں سے خود کو روکنا چاہیے، تو یہی بات ہوتی ہے، اور اسی بات کو اگر ہم اس پہ عمل پیرا ہو جائے، اس پہ اگر ہم عمل کر لیں تو شعر کا مطلب یہاں پہ یہ ہے، شعر کہنا یہاں یہی چاہتے ہیں کہ غالب کہتے ہیں کہ یہ بات مجھے معلوم ہے کہ شراب خانہ اور کہاں واعظ یعنی واعظ کرنے والا، مگر اتنی سی بات میں کہوں گا کہ کل میں مطلب یعنی جب شراب خانے سے باہر نکل رہا تھا، اس وقت جو واعظ تھا، جو واعظ کرتا تھا، جو نصیحتیں کرتا تھا، تو وہ کیا ہو رہا تھا، وہ یعنی باہر دروازے سے نکل رہا تھا۔ تو اسی وجہ سے جب وہ نکل رہا تھا تو یعنی ان کا آپس میں یعنی ایک ٹکراؤ ہوا تھا۔ اصل میں غالب یعنی دو نمبری وہ لوگ جو منافق ہوتے ہیں، ریاکار لوگوں کی بات کر رہے ہیں کہ جن کے ظاہر اور باطن میں یعنی کھلا تضاد ہوتا ہے، وہ کہتے کچھ ہے اور کرتے کچھ ہے۔ لہٰذا یعنی یہی شعر کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو وعظ کرتے ہیں تو وہ وعظ تو کرتے ہیں، لیکن دوسروں سے چھپ چھپا کر وہ بات جس سے لوگوں کو منع کرتے ہیں، وہ کام وہ خود چھپ چھپا کر کرتے ہیں۔ تو گویا وہ دوسروں کو نصیحت اور کرتے ہیں اور یعنی خود اس پہ عمل کرتے ہیں۔ لہٰذا یعنی جو لوگ نصیحت کرتے ہیں تو ان کو یہ کرنا چاہیے کہ وہ خود بھی ان کاموں سے خود کو دور رکھیں۔ لہٰذا اس شعر کی تشریح مکمل ہو گئی ہے۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ انشاءاللہ ان اشعار کی تشریح سے فائدہ ضرور اٹھائیں گے۔ اس شعر کے ساتھ جو ریلیٹڈ شعر ہے وہ یہ ہے کہ منزل بھلا ملے تو ملے کیسے ہم سفر، منزل بھلا ملے تو ملے کیسے ہم سفر، جو راہ بر ہیں آج وہیں راہزن بھی ہے۔ تو یہ اس شعر کے ساتھ ریلیٹڈ شعر ہے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔